बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कहा जाता है कि पाकिस्तानी अफवाज में सबसे ज़्यादा प्रोफेशनल जर्नैल हमेशा रावलपिंडी डिवीज़न से आए और इसी रावलपिंडी डिवीज़न के ज़िला चकवाल के मुतल्लिक दावा किया जाता है कि सबसे ज़्यादा प्रोफेशनल जर्नैल ज़िला चकवाल से ताल्लुक़ रखते हैं। और इसी ज़िला और इसी शहर चकवाल की यूनिवर्सिटी ऑफ चकवाल के एक इवेंट में इसराइल का झंडा लगा दिया गया, इसराइल का झंडा लहरा दिया गया, जिसके बाद सोशल मीडिया और दीगर मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर एक गर्मा गर्म बहस का आगाज़ हो गया। और इवेंट क्या था, झंडा क्यों लगाया गया, सही हुआ या गलत, इसकी तफसीलात और इस पर अपनी राय देने से पहले यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया का मरासला आपके सामने रखता हूँ। यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार की तरफ से जारी किए गए एक मरासले में मामले की तहकीकात करवाने और 48 घंटे में रिपोर्ट पेश करने का ऐलान सामने आया है। मरासले में कहा गया है कि मजाज अथॉरिटी के नोटिस में ये बात आई है कि यूनिवर्सिटी के शोबा बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में मुनक्किदा एक प्रोग्राम के दौरान ममनुआ गैर मुल्की परचम की नुमाइश का वाक़या पेश आया, जिसकी वजह से न सिर्फ आवाम में तशवीश पैदा हुई बल्कि सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर इस वाक़े ने तवज्जो हासिल की। वाइस चांसलर ने इस वाक़या का नोटिस लेते हुए शोबा इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के प्रोफेसर डॉक्टर मोहसिन मुमताज़ तारड़ को इंक्वायरी अफसर मुकर्रर किया है और उन्हें 48 घंटे में रिपोर्ट पेश करने की हदायत की है। और कहा है कि ये बहुत हसास मामला है और यूनिवर्सिटी के असातिज़ा और तलबा और तालिबात भी पाकिस्तानी हैं और इसराइल से मुतल्लिक उनके जज्बात भी वही हैं जो बाकी पाकिस्तानियों के हैं। ताहम हालिया वाक़े की तहकीकात में अगर कोई कसूरवार निकला तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। यानी मरासला और वहाँ के असातिज़ा की राय ये है कि ये जो मामला है हसास मामला है, अगर कोई कसूरवार हुआ तो उसको सज़ा मिलेगी, सज़ा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। और ये भी कहा जा रहा है कि ये इसराइल का परचम ममनुआ है। अच्छा, एक बात समझिए कि जब भी पाकिस्तान के अंदर फ़ौजी हुकूमत हो या हाइब्रिड निज़ाम जो है वो हाइब्रिड निज़ाम हो, एक तासुर पैदा होता है कि सियासतदानों की निस्बत उनके पास क्योंकि ज़्यादा इख्तियारात होते हैं, इसराइल के हवाले से उनकी पॉलिसी नरम हो जाती है। इस दौरे हुकूमत के अंदर भी हम ये देख रहे हैं, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दाएं बाएं पाकिस्तान की अस्करी और सियासी शख्सियात का खड़ा होना, फिर उसके साथ साथ पाकिस्तानी मीडिया में इसराइल की क़यादत की कवरेज, गज़ा बोर्ड ऑफ पीस का मामला, और फिर पाकिस्तान में बहस का आगाज़ कि क्या पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है। और फिर याद कीजिए कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में उस वक्त के हवाले से सीनियर सहाफ़ियों के कालम भी मौजूद हैं कि इमरान खान को आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ये चाहते थे कि वो इसराइल को तस्लीम करें, जबकि इमरान खान साहब को वो कह रहे थे कि डिबेट का आगाज़ करें। इमरान खान ने कहा कि वही पॉलिसी होगी जो कायद आज़म की है। इस पर राय दी जा सकती है, इस पर बात की जा सकती है। मामला ये है कि अगर आपने इसराइल को तस्लीम करना है या इसराइल को तस्लीम नहीं करना, तो ये मामला पार्लियामान के अंदर जाना चाहिए, ये मामला पाकिस्तान के अवामी नुमाइंदों के पास जाना चाहिए, ये मामला उनके पास जाना चाहिए जिन्हें पाकिस्तानी अवाम ने वोट देकर मुंतखब किया हो। इस किस्म के निज़ाम में हाइब्रिड निज़ाम हो या फार्म 47 की हुकूमत, जहाँ पर तमाम तर फैसले अस्करी शख्सियात कर रही हैं, मुक़्तदर हल्के कर रही हैं, भला कैसे और क्यों कर इस मामले के ऊपर किसी किस्म की कोई भी डिबेट हो सकती है। हम ये बात करते हैं कि अगर आपने तस्लीम करना है, अगर आपने तस्लीम नहीं करना है, हर दोनों सूरतों के अंदर मामला पार्लियामान के अंदर जाना चाहिए। अवामी नुमाइंदे जो भी फैसला करें, सर तस्लीम खम, पाकिस्तानी अवाम उस फैसले के पीछे चलेंगे। तमाम तर चीज़ें देख कर के पाकिस्तान के नुकसानात क्या हैं, पाकिस्तान के फ़ायदे क्या हैं, माजी की तमाम तर चीज़ों को एक तरफ रख कर कि माजी में क्या सिनेरियो था, कायद आज़म का क्या कॉन्टेक्स्ट था, या दीगर तमाम तर मामलात कैसे होते रहे। लेकिन एक मामला जिसकी तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा इस मामले की मज़ीद तफसीलात आपके सामने रखने से पहले, कि पाकिस्तान में ये एक बड़ा अजीब मामला है। सदर ज़िया-उल-हक साहब के दौर के अंदर पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान की खुफिया एजेंसीज इसराइल के बड़े करीब रहीं। अफ़गानिस्तान में जो रूस के ख़िलाफ़ ऑपरेशन होता रहा उसमें पाकिस्तान की जो ISI थी, अमरीकी CIA और इसराइल की एजेंसी मिलकर काम करती रही। इस हवाले से बाकायदा अब बैनुल-अक़वामी इदारे डॉक्यूमेंट्स भी पेश करते हैं। इस किस्म के दावे बैनुल-अक़वामी मज़ामीन के अंदर भी सामने आते हैं। 90 की दहाई के अंदर मियाँ नवाज शरीफ साहब के पहले दौरे हुकूमत में उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगा, ये बात सामने आई कि वो जनाब इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर बनाना चाहते हैं पाकिस्तान के। एक और दिलचस्प मामला ये है कि 1999 में जब नवाज शरीफ साहब ने भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश की तो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के
کہنے کے اوپر جماعت اسلامی مینار پاکستان اور پورے لاہور اور پورے پنجاب کے اندر جو احتجاج ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن حیران کن طور پر جب نواز شریف صاحب کو گھر بھیجا گیا تو کچھ ہی ماہ کے اندر جنرل مشرف جو ہے وہ بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کے معاملے میں، بھارت کے ساتھ تعلقات نارملائز کرنے کے معاملے میں، تجارت شروع کرنے کے معاملے میں اور تمام تر مسائل کا کشمیر سمیت، چاہے وہ چناب فارمولہ ہو، پک واش کانفرنس ہو، ان کے ذریعے میاں نواز شریف صاحب سے بھی 2 ہاتھ آگے نظر آئے. ایک اور بات بڑی دلچسپ ہے کہ جناب جب بھی پاکستان میں فوجی رجیم ہو، چاہے جنرل ضیاء الحق صاحب کا ہو، جنرل مشرف صاحب کا ہو، یا حالیہ اس قسم کا جو مقتدر حلقوں کا رجیم ہو، ان کے دور حکومت کے اندر اس قسم کے ایسے معاملات ہوتے ہیں، میڈیا ڈیبیٹس بھی ہوتی ہیں جو کہ یہ تاثر دیتی ہیں کہ شاید چیزوں کو نارملائز کیا جا رہا ہے. ہماری رائے اس حوالے سے کچھ اور ہو سکتی ہے، تسلیم کیا جانا چاہیے یا نہیں ان تمام تر معاملات سے ہٹ کے. وہ رائے یہی ہے کہ معاملہ پارلیمان کے پاس جانا چاہیے. ایک اور اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جب پاکستانی سیاست کے اندر آئے تو اس وقت جنگ اخبار نے خاص طور پر عمران خان صاحب کے حوالے سے کئی آرٹیکل، چاہے وہ اسرار احمد صاحب کے تھے، مولانا اسرار صاحب کے تھے، یا پھر جناب اس کے ساتھ ساتھ مجیب الرحمان شامی صاحب کے تھے کہ یہودی دولت اور عورت کے ذریعے عالم اسلام کے ابھرتے افراد کو اعلی کار بنا لیتے ہیں. یہ میرے پاس ثبوت بھی ہے. یہ 1996 کا جناب ایک آرٹیکل ہے اور یہ باقاعدہ طور پر میں نے یہ ہائی لائٹ کیا ہے، دیکھ سکتے ہیں گرین کلر کے ساتھ، یہ جنگ اخبار کے اندر جو ہے وہ چھپا ہوا ہے. لیکن اس معاملے کے اوپر یہ جو خبر سامنے آئی، حیران کن طور پر جو ہے وہ جنگ اخبار خاموش ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اسے رپورٹ کرنا چاہیے یا ایشو بنانا چاہیے، لیکن سوال تو پیدا ہوتا ہے نا کہ جب سیاستدانوں کے حوالے سے بات ہو، ان کے اوپر الزامات لگیں، تو تب تو آپ انہیں اسرائیل کا ایجنٹ بھی قرار دیں، تب آپ انہیں یہودی ایجنٹ بھی قرار دیں. ان کے اوپر عمران خان کے حالیہ دور حکومت میں بھی طرح طرح کی خبریں، نون لیگ کا پروپیگنڈا سیل بھی اور جنگ اخبار بھی چلاتا رہا کہ عمران خان شاید اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں. ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے، معاملہ صرف عمران خان تک محدود نہیں. نواز شریف صاحب کی مثال لیں تو یہ ایک کتاب ہے رنگیلا وزیر اعظم، اس میں بھی جنگ اخبار کا ایک خبر کا اقتباس ہے. روزنامہ جنگ 19 نومبر 1999 کی شائع ہونے والی رپورٹ کے مطابق سابق وزیر اعظم نواز شریف نے اپنی پہلی وزارت عظمیٰ کے دور میں اسرائیل سے 1 ارب روپے مالیت کی ٹیکسٹائل مشینری خریدی تھی جو کہ ان کے کارخانوں میں نصب ہے اور ان کے خفیہ تعلقات 10 سالوں سے موجود ہیں. اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ انہوں نے جاسوسی کا نظام بھی اسرائیل سے حاصل کیا ہے، آلات حاصل کیے ہیں اور وہ خفیہ جو ٹیلی فون کالز ہیں وہ ٹیپ کر لیتے ہیں ججوں کی اور جرنالوں کی اسرائیلی ٹیکنالوجی کے ساتھ. میں یہ نہیں کہتا یہ خبر سچی ہے یا جھوٹی ہے، میں یہ نہیں کہتا یہ پروپیگنڈا ہے، سچ ہے یا جھوٹ ہے، لیکن سوال اٹھتا ہے کہ اس قسم کی خبریں جنگ اخبار ہی کے اندر کیوں سیاستدانوں کے حوالے سے، چاہے وہ نواز شریف ہوں یا عمران خان ہوں، جب انہیں حکومتوں سے نکالا جاتا ہے تو ان کے حوالے سے سامنے آتی ہیں. لیکن جب چاہے وہ جنرل ضیاء کا معاملہ ہو، چاہے وہ جنرل مشرف کا معاملہ ہو یا حالیہ ہائبرڈ رجیم ہو، اس دور کے اندر اسرائیل اور بھارت کے حوالے سے جو اقدامات ہوتے ہیں اس پر جنگ اخبار کیوں بات نہیں کرتا. میں آپ کو لے کر چلتا ہوں. واقعی میرے خیال میں بھی یہ کہا جا سکتا ہے کہ نان ایشو کو ایشو بنایا گیا ہے. اس کانفرنس میں شریک نمل یونیورسٹی کے پروفیسر طاہر ملک صاحب کا یہ خیال ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ بدقسمتی سے جہالت ہمارے معاشرے میں سرایت کر چکی ہے جس کی وجہ سے علمی بحث و مباحثہ کی گنجائش سکڑ رہی ہے. میں خود مشرق وسطیٰ کا موضوع پڑھاتا ہوں. کیسے ممکن ہے کہ اسرائیل کو حذف کر کے مشرق وسطیٰ بڑھائیں؟ اسرائیل کیسے وجود میں آیا؟ اس کی خارجہ پالیسی کیا ہے؟ نظام حکومت کیا ہے؟ اسرائیلی حکومت کا فاشزم کس حد تک عالمی امن کے لیے خطرہ بن چکا؟ میں سب پڑھاتا ہوں. ملک کی دوسری جامعات میں بھی اسرائیل کو پڑھایا جاتا ہے. انہوں نے کہا جناب پرچم کا جہاں تک تنازع ہے، اچھے تعلیمی اداروں میں اقوام متحدہ کے فرضی اجلاس منعقد کیے جاتے ہیں جن میں طلباء اسرائیل سمیت مختلف ممالک کے نمائندوں کا کردار ادا کرتے ہیں. وہ طلباء کے آگے اس ملک کا جھنڈا ہوتا ہے جس ملک کی وہ نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل یا جنرل اسمبلی کے اجلاس میں ہوتا ہے. پھر ایک اور جو پروفیسر جنہوں نے اپنا نام ظاہر نہیں کیا، انہوں نے بھی بی بی سی سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ ایک نان ایشو تھا جس کی وجہ سے طلباء کی محنت جو ہے وہ پیچھے چلی گئی ہے اور بجائے یہ کہ ان کی صلاحیتوں کو سراہا جاتا یہ چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے، بات سوشل میڈیا کی نہیں ہے، بات الیکٹرانک میڈیا کی نہیں ہے، بات ہم جیسے مزدور صحافیوں کے موقف کی بھی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہ تمام تر چیزیں سامنے آنے کے بعد اگر خود یونیورسٹی کے وائس چانسلر، اگر خود یونیورسٹی کی انتظامیہ ان تحقیقات کا حکم دے رہی ہیں اور یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ ایک ممنوعہ پرچم تھا جو کہ پاکستان کے اندر لہرایا گیا، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ممنوعہ پرچم اگر تھا تو پھر کس کے کہنے پر لہرایا گیا؟ کیا پاکستانی وہ کہتے ہیں نا کہ چیزوں کو تھوڑا سا نارملائز کیا جاتا ہے. آپ دیکھیں نا اتنے زیادہ بم دھماکے پاکستان میں گزشتہ عرصے کے اندر ہوئے کہ آہستہ آہستہ وہ نارملائز ہونا شروع ہو گئے اور پھر بات یہ نہیں ہوتی تھی کہ بم دھماکہ ہوا، پھر یہ پوچھا جاتا تھا کہ اس میں کتنے بندے
बंदे शहीद हुए, और अगर खुदा ना खास्ता जो है वो इस किस्म का धमाका हो कि जिसमें कम बंदे या खुदा ना खास्ता ज़्यादा हो, तो कंपैरेटिव एनालिसिस होता कि नहीं जनाब ये तो छोटा धमाका है, ये बड़ा, हालांकि एक इंसानी जान भी कीमती हुआ करती है। तो सवालात उठ रहे हैं कि क्या चीज़ें नॉर्मलाइज की जा रही हैं, और अगर सियासतदानों के ज़माने में अगर कोई इस किस्म की बात होती है तो जंग अखबार जैसे अखबारात इसको बड़ा उछालते हैं, और अब जो एक पुरस्कार किस्म की खामोशी है मीडिया के अंदर, उसकी क्या वजह है, जिसकी वजह से सोशल मीडिया के ऊपर यह मामला आया और उसके बाद फिर तहकीकात का हुक्म भी सामने आ गया, और यह भी बताया जा रहा है कि जनाब ये ममनुआ गैर मुल्की परचम है, और उसकी नुमाइश से अवाम के अंदर तशवीश पैदा हो गई है। इंक्वायरी अफसर मुकर्रर कर दिया गया है कि 48 घंटों के अंदर तहकीकात सामने आनी चाहिए। बहरहाल पाकिस्तान का सबसे बड़ा इशू ये है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जमहूरियत नहीं है, जमहूरियत बहाल की जाए, और उसके बाद फिर इस किस्म के तमाम तर फैसले किए जाएँ कि इसराइल को तस्लीम किया जाना चाहिए या नहीं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।